अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान मोना खान, आपकी शो रियल पाकिस्तानी के साथ। जी नाज़रीन, आज के हमारे रियल पाकिस्तानी पॉलिटिशियन, एनालिस्ट, आई मस्ट से आप उनके आर्टिकल्स भी पढ़ते हैं, ये हिंदू कम्युनिटी की आवाज़ भी हैं। अगर मैं कहूँ कि इज्तिमाई शादियाँ कराने का पाकिस्तान में किसी को रिकॉर्ड जाता है, वो इन्हीं को जाता है। माशाल्लाह से 1500 से ज़ायद वो शादियाँ भी करवा चुके हैं। हिंदू कौंसिल के पैट्रन इन चीफ भी हैं। इनको इनकी खिदमात पर, इंसानी खिदमात पर इन्हें प्रेसिडेंट अवार्ड भी मिल चुका है। तो आज के हमारे रियल पाकिस्तानी डॉक्टर रमेश कुमार हमारे साथ मौजूद होंगे। आइए उनसे बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। जी नाज़रीन, आज के हमारे रियल पाकिस्तानी डॉक्टर रमेश कुमार हमारे साथ मौजूद हैं। हम उन्हें अपने शो में वेलकम करते हैं। हेलो डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? बस बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा डॉक्टर साहब, वैसे तो दुनिया को पता है कि आप माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त पॉलिटिशियन हैं, बहुत अच्छा तजिया देते हैं, अपने मौक़िफ़ का दिफा भी करते हैं, लेकिन जो काम करते हैं ना, सोशल वर्क, आज ये वो चीज़ हमें खींच कर लाई आपके घर पर। तो अभी क्योंकि कॉन्ग्रेचुलेशंस, अभी एक रिसेंट एक बड़ा ज़बरदस्त सा इवेंट करवाया था इज्तिमाई शादियों का, बहुत लोगों की आपने शादियाँ करवाई हैं, तो क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं बिल्कुल पाकिस्तान में या दुनिया में एज ए सोशल एक्टिविस्ट, एज ए फिलैंथ्रोपिस्ट जाना जाता हूँ। पॉलिटिक्स में भी 25 साल 25 ईयर्स हो गए हैं, पार्लियामेंट का हिस्सा भी हूँ। और मगर मैं जाना ऐसे जाता हूँ कि क्योंकि इखलाक सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, और इखलाक आदमी का जब बुलंद होता है तो वो अच्छा इंसान होता है। अच्छा इंसान वो होता है जो खुदा की मखलूक से मोहब्बत करता है, और मैं मखलूक से मोहब्बत करता हूँ। और इसी वजह से ही जो है पाकिस्तान को मैंने चुना कि पाकिस्तान मेरी धरती है, और धरती माँ का दर्जा रखती है। एक जन्म देने वाली माँ और दूसरा रिस्क देने वाली माँ। आपको हैरानगी होगी कि मेरे 2 बच्चे हैं। बेटा अभी कनाडा में पढ़ रहा है, बेटी अभी यूएस में पढ़ रही है, मगर मैं और मेरी वाइफ अभी हमने कहा कि हमने 25 साल सियासत भी की, फिलैंथ्रोपी भी की। मैं पैटर्न इन चीफ पाकिस्तान हिंदू काउंसिल का हूँ, चेयरमैन डॉक्टर प्रेम कुमार सीतल्लास ट्रस्ट हूँ। 9 अप्रैल 2021 को जब बड़े भाई का डेथ हुआ तो उसके बाद मैंने कहा नहीं, अभी थरपारकर के अंदर एक बहुत बड़ा ऑर्फनेज बनाना है। अभी मैंने ज़िंदगी का जो, अभी आपने तो ये ताज़ी शादियां देखी है, ये शादियों वाला प्रोग्राम भी जो है ये 18वां प्रोग्राम है। 18वें प्रोग्राम को मिला के टोटल 1750 बच्चों की शादियां इन प्रोग्राम में बच्चों को बाप बन के करा चुका हूँ। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने जिक्र छेड़ ही दिया, क्योंकि इट्स नॉट इजी, जितने बड़ा इवेंट है, जितने बड़े नंबर्स हैं, तो किस तरह से करते हैं, किस तरह से आप लोग चीज़ें लाइन अप करते हैं, फंड्स, एवरीथिंग, कोऑर्डिनेशन, कितनी बड़ी टीम है, कहाँ कहाँ कर चुके हैं? देखिए, प्रोग्राम हमेशा हमारा कराची में होता है, सेंट्रल प्लेस है। हब चौकी, उथल, ये भी इधर से नज़दीक पड़ते हैं, और पूरे सिंध से भी लोग आते हैं। कराची में भी बहुत ज़्यादा गुर्बत है और पॉपुलेशन है। पूरा साल लोग जो है अपनी रजिस्ट्रेशन कराते हैं। हम उनमें से सिलेक्ट करते हैं कि कौन से लोग जो है वो ज़्यादा मुस्तकम है और जिसको सपोर्ट करना चाहिए। पहले हमारा 100 का होता था टारगेट, अभी हमने 125 का टारगेट कर दिया है। आज इस पंडाल में 106 शादियाँ हुई। उसके अलावा कुछ ऐसे लोग होते हैं जो बाहर के होते हैं, कोई कुहाट का होता है, कोई रहीम खान का होता है, जो जहाँ पे जो नहीं पहुँच सकते उनको हम वहाँ पे भी सपोर्ट करते हैं कि कम, क्योंकि एक जोड़ा है, क्योंकि जहाँ पे मुख्तलिफ जोड़े आते हैं वहाँ पे उनको बसें और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ भी देते हैं। दूसरा आपने क्वेश्चन किया फाइनेंशियल का। एग्जैक्टली। देखिए, फाइनेंशियल मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर भी पैसे की कमी नहीं है, और अल्लाह कहता है कि आप कोई भी नेक काम करें और मेरे भरोसे के ऊपर अगर आप करते हैं, खुद भी ये देते हैं, तो भी ये नहीं कहें कि मैंने दिया। वो कहो कि अल्लाह आपकी इमानत थी, आपने मुझे दिया है, मैं आपके दिए में से दे रहा हूँ। तो फिर आपके पास किसी, मैं आज मतलब आज तो फिर भी लोगों के पास पैसा है। मैं उस वक्त से 2005 से, क्योंकि 2002 में मैंने अपनी पॉलिटिक्स 99 में शुरू की। 2002 में जब मैं पार्लियामेंट का हिस्सा बना, उसके बाद 2005 से मैं चेयरमैन, जब पाकिस्तान हिंदू काउंसिल का पैटर्न इन चीफ बना, उस वक्त से मेरी 17 आज एम्बुलेंसेस चल रही हैं, मैयत बसें चल रही हैं, और 17 स्कूल जहाँ पे 1200 बच्चों को पढ़ाना लिखाना, उनका खर्चा, किसी चीज़ की कमी नहीं होती। जो भी टारगेट करता हूँ कि ये काम, आप तो ये बात करती हैं, मैंने आपको पहले जो बात कर रहा था
کہ 9 اپریل 2021 کو جب بڑے بھائی کا ڈیتھ ہوا بالکل تو میں نے کہا کیوں نہیں ہم بچوں کا یہ خیال تھا, بڑے بھائی کی بیٹی کا یہ خیال تھا کہ ہم ایک آرفنیج بنائیں. تو ہم SOS ولیج ملیر دیکھنے گئے کہ ہم یہ جو SOS ولیج ان بچوں کو جو ہے نا وہ ماں دیں. مطلب SOS ولیج ایک ایسا ماڈل ہے کہ 10 بچے کے اوپر ایک ماں دی جاتی ہے کہ اس کو ماں کا پیار ویری ملے. نائس. ہم نے کہا یہ فوری ہم کھولتے ہیں. ہم نے جگہ بھی لی اسلام کوٹ میں, تھر پارکر میں. واپسی میں ہم آئے راشد آباد انسٹیٹیوٹ جو ٹنڈولائر میں بنا ہوا ہے. ایئر کموڈور شبیر صاحب سے ملے. اس نے کہا کہ اگر آپ اتنا بڑا پروجیکٹ اتنا شروع کرے ہو کیوں نہیں آپ راشد آباد ماڈل کے اوپر جاتے ہو. آج وہ راشد آباد ماڈل کے اوپر ہم گئے. یہ 17 ارب روپے کا پروجیکٹ ہے. ویری نائس. وہاں پہ ہم نے دارالسکون اسپیشل چلڈرن ہوم جس میں 250 اسپیشل چلڈرنس ان کے لیے جگہ ہے. 100 اولڈ ایج, 350 جو ہے وہ آرفنس بچے جو SOS ولیج سنبھالے گا. مطلب میری خواہش یہ ہے کہ جب ادھر جاؤں تو ان اسپیشل چلڈرن کو وہ خوشی دے سکوں, آرفنس کو وہ خوشی دے سکوں, وہ تو آپ اور بالکل بڑے لوگ بڑی عمر کے جن کے بیٹے نہیں ہو ان کو بھی خوشی دے نہیں آپ سکوں. بالکل دے رہے ہیں. میں یہاں پہ یہ بھی ذکر کرنا چاہوں گی کیونکہ میں نے خود وہ دیکھا ہے, ایک ماڈل آپ نے رکھا ہے, ڈیزائن کیا ہوا ہے تھر پارکر کے میوزیم کے حوالے سے, جس پہ آپ خود بھی کام کر رہے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں کیونکہ آپ اس طرف بھی ہیں, آپ سوشل ورک تو کر ہی رہے ہیں, پاکستان کے اچھے امیج کے لیے ٹورزم پہ بھی کام کر رہے ہیں, نیو آئیڈیاز لے کر آ رہے ہیں, پھر اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں, تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بات سمپل میں یہ ہے کہ پاکستان کو برین کی ضرورت ہے, اور پاکستان کو ان لوگوں کی ضرورت ہے جو جس میں تحمل ہو, برداشت ہو, آنیسٹی ہو, اخلاق ہو, اس کی ضرورت ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھ جیسے بندے جب آگے ہوں گے, میں نے بہت مرتبہ یہ پروپوزل دیا ہے کہ پاکستان کے اندر ٹیررزم کی بات کی جاتی ہے. آپ نے ٹورزم کو کیا. ٹورزم اگر آپ آج اگر کسی بھی آپ ملک کے کسی بندے کو کہو گے کہ پاکستان جو ہے وہ معلوم جبا منی سوئٹزرلینڈ ہے, آپ چلو, نہیں چلے گا. مگر ریلیجیس ٹورزم کے لیے اگر آپ کہو گے کہ یہاں پہ یہ اسٹوپا بنا ہوا ہے تخت بھائی میں, یہاں پہ یہ ٹیکسلا میں جو ہے وہ بدھا کا ٹوتھ ریلیکس پڑا ہوا ہے, یا یہ ہنگلاج اتھل میں جو ہے وہاں پہ ماتا کا دوارا ہے, یا ہم کہیں گے جین کو کہ یہ ننگر پارکر میں جین ٹیمپل ہے, تو اس ایسی بدھزم, ہندوازم, جینزم اور سکھزم کو تو ہم پروموٹ کرتے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں, مگر اس کا ایک لمیٹیڈ اسکوپ ہے. سب سے زیادہ جو اسکوپ ہے یہاں پہ پاکستان کے اندر وہ بدھزم کا ہے. صرف پاکستان کے ارد گرد اگر ایشیا کو بھی ہم اگر دیکھیں تو 50 کروڑ لوگ یہاں رہتے ہیں. 1% پاپولیشن اگر اس کو اٹیکٹ کریں 5 لاکھ ہوتی ہے, اور ان 5 لاکھ کو ایک بندہ اگر آئے گا $3-4 ہزار تو ایک بندے کا کم سے کم خرچہ ہوگا 1.5-2 بلین تو پہلے سال کی انکم ہو سکتی ہے. اور ایسے ایک تو ملک کا سافٹ امیج آگے جائے گا کہ پاکستان ریلیجیس ٹورزم کو آگے بڑھا رہا ہے. دوسرا, جہاں جہاں پہ لوگ جائیں گے وہاں پہ خوشحالی آئے گی. آپ کو کیا لگتا تھا کہ خیال ہوتا ہے نا, ظاہر سی بات ہے ہر ایک کے پاس قلم تو ہوتا ہے, لیکن سوچ کو اس کو صفحے پہ لے کر آنا اور ڈیزائن کرنا اٹس ناٹ ایزی, تو کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ مونا دیکھیں, میں ایک ریسرچر ہوں, میں کہیں بھی گھومتا ہوں, کہیں بھی دیکھتا ہوں, جو اچھی چیز ہوتی ہے اس کو کیچ کرتا ہوں. 16 جنوری آیا تو ریلیجیس فریڈم ڈے منایا گیا امریکہ کے اندر. میں نے کالم لکھا ہے اس کے اوپر کہ پاکستان کا سافٹ امیج آگے دینے کے لیے جب ہم ہر روز جاتے ہیں مندروں میں, مسجدوں میں, چرچوں میں, ہر جگہ پہ جاتے ہیں, مگر لوگوں کو کیسے پتا چلے؟ کیوں نہیں ہم اسی دن جو ہے ہم اسی دن کو ہم کوئی نہ کوئی دن ایسا فکس کریں, جیسے ہم نے مائنارٹی ڈے کیا ہے. میں کہیں بھی تاشکند گیا, کیا یہاں پہ اپرچونیٹی ہے, کیا کھویا کیا پایا ہے, چائنا گیا, جہاں پہ بھی جاتا ہوں تو میری ریسرچ میرا شوق ہے. افغانستان سے فوجیں جا رہی تھی, میں نے کہا یہ ہونا چاہیے, تو میں آرٹیکل 10 سالوں سے لکھ رہا ہوں, یہ میرا پیشن ہے. جیسے گنگارام کو آج لوگ نہیں بھولتے ہیں, میں پریم نگر ایسا بناؤں جہاں پہ دارالسکون بھی ہو, SOS ولیج بھی ہو, پبلک اسکول بھی ہو, نرسنگ کالج بھی ہو, اور اسپیشلی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس جو ہے جس کا آج کل بہت بڑا اسکوپ ہے. میں امریکن یونیورسٹیز کے ساتھ ایفیلیشن کروں گا, اس ادارے کی میڈیکل کالج ہوگا, نرسنگ کالج ہوگا,
यहाँ से जैसे जाएं कि पता चले कि भाई डॉक्टर रमेश को इंस्टीट्यूट बना अच्छा डॉक्टर साहब, मैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात करने जा रही हूँ क्योंकि आपको प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला, वो इंसानी हकूक पे मिला है। इंसानी हकूक मैं आपकी कम्युनिटी को नहीं रखूंगी क्योंकि आप बात कर रहे हैं मोहब्बत की, अमन की, मिलजुल के रहने की, पाकिस्तान की, और सबकी बात कर रहे हैं। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? क्योंकि जब बात होती है ना, जब हम आपने रिलीजन की बात की, तो अपने रिलीजन को रखते हुए जब अपने एक दूसरे से चीज़ों में एक्सचेंज करते हैं, अपने ख्यालात और दीगर चीज़ों में, कि आप बात करें कि नहीं, आप हमें एक्सेप्टेंस की बात करते हैं, तो ये आपने अपने प्लेटफॉर्म से, अपनी शख्सियत से, अपने काम से हर जगह कोशिश यही की है कि हम बात करें मोहब्बत की और मिल के रहने की। तो क्या कहेंगे आप इस? पहली चीज़ तो ये कि मोहब्बत जो है वो बांटने से घर में भी खुशी होती है, पड़ोस में भी खुशी होती है, शहर में भी खुशी होती है, मुल्क में भी खुशी होती है। जितनी आप मोहब्बतें बांटेंगे उतनी आपके पास खुशियाँ आएंगी। और यही वजह है कि आज तक 99 में मैं पॉलिटिक्स में आया, मैं तो एक फिलंथ्रोपी करता था, मैं उस टाइम पे लंगर खाना चलाता था। प्रेसिडेंशियल अवार्ड मुझे मिला, मुझे लोग तो इन अवार्डों के लिए भागते हैं, मुझे पता ही नहीं था। अचानक मुझे कहा गया कि भाई आपका ये नॉमिनेट हो गया है और आपको इंसानी हकूक, माइनॉरिटी खिदमत नहीं, ये मैंने क्लियर किया है, इंसानी हकूक के हवाले से जो आपकी खिदमात है, मतलब किसने ऑब्जर्व किया, कैसे उन्होंने किया, और अवार्ड मुझे मिला। उसके बाद 19 जून 2014 की जजमेंट, मैं ये 16 फरवरी का दिन था, मुझे बेंच नंबर 1 से, सुप्रीम कोर्ट से, चीफ जस्टिस साहब की तरफ से लेटर आया कि आप सुबह मेरे पास पेश हो जाएं। मैं पेश हुआ तो मुझे कहा कि मैं नॉन मुस्लिम कम्युनिटी के जो ग्रीवेंसेस हैं, जो इश्यूज़ हैं, उनके रिड्रेसल के लिए मैं जजमेंट देना चाहता हूं और मैं चाह रहा हूं कि आप मेरी हेल्प करें। मेरी 16th हियरिंग 19 जून 2014 की जो लैंडमार्क जजमेंट है वो मेरे आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर आई। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के अंदर स्टेट, कोर्ट, हर बंदा ये चाहता है कि पाकिस्तान की सारी कौमें इकट्ठी है, पाकिस्तान में कोई ऐसा इशू नहीं है, और पाकिस्तान को ज्वाइंटली सारी कौम ऑन करती है, और पाकिस्तान के अंदर ये जो बाहर एक इमेज पेश किया जाता है वो नहीं है। अगर वो होता, फ़र्क क्या है? मैं कभी कभार इंडिया और पाकिस्तान को जब देखता हूँ, कि इंडिया भी बहुत जाता हूँ मैं, इंडिया और पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर आप जाएं तो आपको वहाँ पे हिंदू और मुसलमान का आपको तफावत नहीं मिलेगा। डिफरेंसेस आप कहोगे आप मुसलमान ज़्यादा खुश हैं, मगर वहाँ पे स्टेट जो है, यहाँ पे स्टेट मुबारक भी देती है और स्टेट ऑन करती है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जजमेंट मेरे कहने के ऊपर आई, मेरे आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर आई। तो जो स्टेट जब ऑन करती है तो आदमी के घर में जैसे बड़ा बच्चा बड़ा बैठा होता है, बड़ा कहता है कि बेटा आपकी मैं देखभाल करूंगा, तो वो कहेंगे यार बड़ा बैठा है देखभाल कर रहा है, तो आदमी को एक हिम्मत पड़ती है। मैं इस प्रोग्राम की बात करूं तो हमारे सवालात कम और आपकी गपशप बहुत ज़्यादा थी, और यही बात हमारी स्क्रीन पे भी अच्छी लगती है क्योंकि आप जब तबसरा देते हैं, तज्जिया होता है ना, तो सामने वाला खामोश हो जाता है। तो मुझे ये जानना है कि आपको ऑफर हुई कि मीडिया में हवाले, मतलब मीडिया के हवाले से, कि भाई आप इधर आ जाएं, एंकरिंग की तरफ आ जाएं, होस्टिंग की तरफ आ जाएं, इतना अच्छा बोलते हैं, बात करते हैं, रिसर्च में आप बहुत अच्छे हैं, तो कुछ ऑफर रही है इस हवाले से? मुझे जो मीडिया के जो किंग हैं वो मुझे पसंद करते हैं और उसमें कोई शक नहीं है, और मैं एक इंडिपेंडेंट बात करता हूँ। इन्फ्लुएंशियल मीडिया जो है उसको मैं नहीं चाहता कि किसी का इन्फ्लुएंस हो, और वो मुख्तलिफ जगहों पे मेरे आर्टिकल आते थे, मुख्तलिफ इंटरनेशनल न्यूज़पेपर में, लोकल में। मुझे अच्छी मैनेजमेंट आती है। सिंपोजियम किया जो अभी लास्ट जब मैं मिनिस्टर था, और उसका टूरिज़म का, गंदारा टूरिज़म को, सारे मॉन्क्स को, स्पेशली कोई लंदन से, कोई थाई से, कोई मलेशिया से, कोई चाइना से, कोई जापान से, सबको बुलाया, उनका टूर कराया। बहुत अच्छा सिंपोजियम उसका अच्छा रहा। उसके अलावा बहुत ज़्यादा सेमिनार, अभी आजकल मैं जॉब फेयर कर रहा हूँ जहाँ पे मुख्तलिफ लोगों को, मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज़ को, मुख्तलिफ बैंक्स को बुलाता हूँ, और उधर के उधर। और मेरे जो जॉब फेयर के अंदर आर्मी का भी स्टॉल होता है, पुलिस का भी स्टॉल होता है, नारकोटिक्स का भी होता है, ANF का होता है, ASF का होता है, सारे लोग, और उधर के उधर उनके इंटरव्यूज़ होते हैं, और बहुत अच्छे तरीके से लोगों को अकोमोडेट किया, जिसकी वजह से 20-20, 25-25 हज़ार स्टूडेंट आए। और उनमें से उन दोनों जॉब फेयर में इस साल जो मैंने किया था 2024 में, 2023 में 1500 2000 पहली मरतबा हुआ, फिर 2-3 हज़ार अभी हुआ। लोगों को, बच्चों को अकोमोडेट किया। तो जिस तरीके से शादियों के लिए लोग इंतज़ार करते हैं, इसी तरीके से जॉब फेयर के लिए भी
لوگ انتظار کرتے ہیں کہ اب جاب فیئر کب ہوگا. تو یہ میرے پاس, مجھے ویسے بھی جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں یو آر اے تھنک ٹینک. میرے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں کہ اپنی بات بڑی نہیں کرنی چاہیے, مگر جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ آئیڈیاز ہمیشہ آگے جو ہے وہ میرے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے جس طرح سے کہا کہ کچھ انفارمیشن ہمارے پاس, ہمیں کچھ انفارمیشن یہ بھی ہے کہ آپ بہت اچھا گنگنا بھی لیتے ہیں, اور میں چاہوں گی کہ آپ نے پاکستان کی اتنی باتیں کی ہیں, تو کوئی ملی نغمہ, کوئی الفاظ, کوئی شعر, کچھ آج ہو جائے پلیز. دیکھیں, پاکستان ہماری دھرتی ہے, اور پاکستان کے لیے گانا, میں کوئی بھی 3 جگہوں پہ جاتا ہوں, اگر قومی دن منایا جاتا ہے تب بھی میں گاتا ہوں. اگر کہیں پہ کیونکہ میں نے پاک قرآن شریف بھی پڑھا ہوا ہے اور میں نے بائبل بھی پڑھا ہوا ہے, میری مدینہ ریاست کے اوپر ریسرچ ہے, حضرت امام حسین کے اوپر میری ریسرچ ہے. میں تو ہمیشہ یہ بات کرتا ہوں, اچھے انسان کو بننے کے لیے حضرت امام حسین کو فالو کرنا چاہیے. تو یہ ساری میری ریسرچ ہے. اور آپ نے فرمائش کی ہے کہ میں ملی نغمہ. سونی دھرتی اللہ رکھے, قدم قدم آباد, قدم قدم آباد. دیکھیے, تو شرماتے نہیں ہم, مطلب آپ ایکسپریسو ہیں, جو چیز ہے وہ بتاتے ہیں, جو ہے وہ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کے موڑ کے اوپر ہر آدمی فٹ, ہر ماحول میں جو فٹ ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ کامیاب ہوتا ہے. تو میں تو ہر ماحول میں فٹ ہو جاتا ہوں, چھوٹے کے ساتھ چھوٹا, بڑے کے ساتھ بڑا, اور میڈیم کے ساتھ گھر میں کیسے اور رہنا ہے. اپوزیشن سے کیسا تعلق رہتا ہے ویسے؟ 25 ایئرس کے اندر اگر پورے پاکستان میں اگر آپ کسی کی زبان سے پوچھیں گے کہ ایماندار پولیٹیشین کون ہے, تو بہت ہوں گے, ایسے نہیں ہوں گے, مگر سب کی زبان پہ ایک نام ضرور آئے گا, وہ ڈاکٹر رمیش کا ہوگا. دوسرا اگر پوچھیں گے کہ بھائی سارے سینئر پولیٹیشین میں سب کی جس کے ساتھ محبت بھی ہو اور اخلاق کے دائرے میں رہا ہو, وہ کون ہوگا, تو وہ بھی ڈاکٹر رمیش کا نام آئے گا. میں کیو میں رہا, کیو کے بعد اس کی طرف سے میں پارلیمنٹرین تھا, کیو کے بعد میں نون میں آیا, طویل سفر رہا ہے آپ کا. نون کے بعد میں پھر پی ٹی آئی میں آیا, پی ٹی آئی کے بعد ابھی میں پیپلز پارٹی میں آیا. مگر آج تک کبھی بھی میری زبان سے یہ نہیں ہوا ہوگا کہ چاہے کسی کے ساتھ اختلاف تھا, منہ پہ بات کرتا تھا کہ یہ اسے یہ بات کرنی ہے یا اسے یہ بات کرنی ہے. ہمیشہ میری جو بھی تھیوری ہوتی ہے میں بولتا ہوں, مگر ادب آداب کو نہیں چھوڑتا. آپ کی شخصیت پہ کس کا زیادہ اثر ہے؟ دیکھیں, میری سوچ اپنی ہے, اور میں اگر آپ ٹی وی کے اوپر دیکھیں کہ اتنے سارے انٹرویو چلتے ہیں, میں نہیں سنتا, کبھی ٹی وی دیکھتا ہی نہیں ہوں. ٹھیک ہے, دیکھتا ہوں جب بھی کوئی ایسی بدتمیزی وغیرہ اس طریقے سے بات ہوتی ہے, مگر کبھی کوئی بڑے بڑے جو اسکالر ہوتے ہیں, جیسے اب وہ گرو جی ایک آپ سنتے ہوں گے, اس کی کبھی کبھار اچھی پوائنٹس ہوتی ہیں, وہ میں لے لیتا ہوں. مگر میں بہت ہی جو پازیٹیو چیزیں ہیں وہ لیتا ہوں, نیگیٹیو چیزوں کو چھوڑ دیتا ہوں. ویل سیڈ. اور پھر ہم چاہیں گے کہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کیا پیغام دیں گے آپ؟ اپنے اخلاق کو بلند کرو, آپ کے پاس ہر خوشی آپ کو اللہ دے گا, کیونکہ اچھا انسان بننے کے لیے پہلی سیڑھی جو ہے وہ آپ کا اخلاق ہے. آپ کا اخلاق بلند ہے, خدا آپ کو خود بخود آنکھیں دے گا کہ آپ کو یہ ڈائریکشن دینی چاہیے, اس کے اوپر بھروسہ رکھو. یہ آپ نے بات بہت اچھی کی کہ ریسرچ کرنی چاہیے, مطالعہ کرنا چاہیے, اور اسی باتوں میں کہ ہر ریلیجن کو پڑھنا چاہیے تو انسان ایک دوسرے کو سمجھ سکتا ہے. بہت. اور بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے اتنی اچھی باتیں کی. میں آپ کی جو کچھ الفاظ ہیں میں وہی دوبارہ اپنی جو ہے ایکسٹرو میں اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کرنے چاہوں گی, کیونکہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. تھینک یو سو ویری مچ. جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ریئل پاکستانی ڈاکٹر رمیش کمار صاحب. انہوں نے بڑی اچھی بات یہ کہی تھی جو مجھے بہت اچھی لگی کہ اگر آپ دوست نہیں بنا سکتے تو دشمن بھی نہ بنائیں, کیونکہ پازیٹیو رہیں. اور یہی مثال ہم ہمیشہ ہی کہتے ہیں, جو آپ سب لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ ایک گلاس میں اگر آدھا گلاس پانی ہوتا ہے تو اب دیکھنے والوں کی نظر ہوتی ہے کہ وہ آدھا بھرا ہوا یا خالی ہے. تو آپ جو ہیں پازیٹیو رہیں اور کوشش کریں کہ آپ کی زبان, ہاتھ یا کسی بھی چیز سے کسی کو تکلیف نہ ہو, اور اپنا بہت خیال رکھیں. مجھے منى خان کو اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.